जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ जो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस दायर की गई, सुप्रीम कोर्ट ने उसको कलअदम करार दे दिया है। शॉर्ट ऑर्डर आया है, तफसीली नोट नहीं आया, लेकिन एक तरह से ये हमारे लिए एक खुशाइंद बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया है कि इस रेफरेंस की कोई जगह नहीं बनती। लेकिन जब हमने कानूनदानों से बात की है तो उन्होंने ये कहा है कि इसके ऊपर ज्यादा खुशियां मनाने की जरूरत इसलिए नहीं है क्योंकि शायद सुप्रीम कोर्ट ने अपने को तो दस्तबरदार कर लिया है इस केस से, लेकिन अगर वो चाहते तो इस केस को कंप्लीटली तौर पे भी खत्म कर सकते थे। इसमें जो वाजे एक बात आई है वो ये है कि अब ये केस जो है FBI के पास वापस चला गया है और सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि FBI जो नॉर्मली आपके टैक्सेस 5 साल से ज्यादा के आपके रिकॉर्ड्स नहीं देख सकता, अंडर दिस जजमेंट FBI को शायद ये हक मिल गया है कि वो 16 साल पुराने टैक्स रिटर्न्स और जो भी तहकीक करना चाहते हैं वो कर सकते हैं, और वो भी काजी फाइज ईसा की वाइफ की टैक्स रिटर्न्स और उनकी जो कोई भी उन्होंने जायदाद बनाई है या पैसा स्पेंड किया है, जो भी उनकी अर्निंग रही है। तो एक तरह से मुझे कंसर्न ये है कि हम सब जानते हैं कि ये प्रेसिडेंशियल रेफरेंस काजी फाइज ईसा के खिलाफ क्यों हुआ है। वो इसलिए हुआ है क्योंकि इसमें बदनीयती दिखाई देती है, हुकूमत की बदनीयती दिखाई देती है। एंड आई नो कि बहुत से लोग आज मिठाइयां बांट रहे होंगे, बहुत से लोगों को मिठाई बांटनी चाहिए है, और वो इसलिए नहीं कि सुप्रीम कोर्ट ने इस प्रेसिडेंशियल रेफरेंस को कलअदम करार दे दिया है। और इस वजह से गमजदा भी नहीं होना चाहिए कि एक्चुअली हम समझते हैं कि अब ये FBI के वापस कोर्ट में डाल दिया गया है, और इससे भी बढ़कर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल अब इसका असेसमेंट करेगी। जहां तक मेरी लिमिटेड कानूनी नॉलेज है, मेरा ख्याल है कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जजेस का कॉन्डक्ट असेस करती है, यानी कि आपकी एक ये इस तरह है कि जैसे जनरल मेडिकल काउंसिल है फॉर एग्जांपल, जो कि डॉक्टर्स का कॉन्डक्ट सुपरवाइज करती है, तहकीक करती है, तो वो डॉक्टर की बीवी का कॉन्डक्ट सुपरवाइज या उसके अंदर मदाखलत कैसे कर सकती है। तो आई डोंट नो, बट आई वुड अस्यूम कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल जो है वो सिर्फ जज का कॉन्डक्ट इन्वेस्टिगेट करने की मजाज होती है। आई कुड बी रॉन्ग, बट दैट इज व्हाट लॉजिकल एक्सप्लेनेशन वुड बी। तो जज की बीवी ने क्या किया और उन्होंने कहां खरीदारी की और क्या खरीदा, क्या जायदाद बनाई, वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इशू होना नहीं चाहिए टेक्निकली। क्यों हमें सेलिब्रेट करना चाहिए? हमें सेलिब्रेट इसलिए नहीं करना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के हक में एक अपेरेंटली जजमेंट दे दिया, बल्कि इसलिए सेलिब्रेट करना चाहिए है कि मुल्क, कौम अब जान गई है कि ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन अपने सियासी या जो भी मुखालिफिन है उनके खिलाफ एक विच हंट है, एक मुहिम है, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पर्सनल एक ख्वाहिश है, जो शहबाज शरीफ के पीछे कभी उनके घर पहुंच जाती है, कभी एक सियासी मुखालिफ को जेल की सलाखों के पीछे साल रखती है, कभी दूसरे को आजाद कर देती है। तो ये जो सिलेक्टिव जस्टिस चल रहा है वो एक बहुत ही जाती विक्टिमाइजेशन कैंपेन है, जो कि इमरान खान साहब की इशारों पर की जा रही है। ये बहुत से लोग इस बात को बिलीव करते हैं। अब ये तासुर जो हमको मिल रहा है वो आए दिन इनकी हरकतों की वजह से बढ़ता जा रहा है। जस्टिस काजी फाइज ईसा उसी तासुर की एक कड़ी है। तो मुल्क जान गई है कि जो अप्रैल 2017 में हुआ नवाज शरीफ के केस में, कि आप पैनामा की रट लगाए हुए थे और आखिर में पैनामा में तो कुछ नहीं मिला, लेकिन एक इकामा का बहाना या लूप होल इस्तेमाल करके उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। मकसद उनको बाहर निकालना था सियासी गेम में से, मकसद उनको और मरियम नवाज शरीफ को टोटली हटाना था रास्ते से। और क्यों हटाना था?
نہ صرف یہ کہ ان کے ہوتے ہوئے کوئی جیت نہیں سکتا تھا، پر اس لیے کیونکہ نواز شریف کچھ مقاصد، کچھ ٹارگٹس کی راہ میں حائل تھے، تو ان کو ہٹانا ضروری تھا۔ آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے پیچھے یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے وہ بھی اسی وجہ سے ہو رہا ہے، کیونکہ وہ بھی وہی بات کر رہے ہیں، سویلین سپریمیسی۔ تو لڈو پیڑے ہمیں اس لیے بانٹنے چاہیے ہیں کہ سویلین سپریمیسی کے لیے بار بار آوازیں اٹھائی جا رہی ہیں۔ آج ایک شخص جس کا ایک گلٹرنگ جوڈیشل کریئر ہے، جس کو ایک بہت ریسپیکٹیبل ڈگنیفائڈ ممبر آف دا جوڈیشری سمجھا جاتا ہے، جنہوں نے TLYP کے دھرنے کے اوپر ایک قدم اٹھایا، جنہوں نے دلیری سے یہ جنگ لڑی ہے، تو چاہے ان کے اوپر کوئی ججمنٹ آ جائے، جیسے نواز شریف کے خلاف آ گئی تھی، قوم اب یہ آگہی رکھتی ہے کہ وہ سمجھ گئے ہیں کہ یہ کیوں ہو رہا ہے۔ تو جو تاثر جا رہا ہے وہ سیاسی ڈیمیج یا ایک ذاتی ڈیمیج ہو رہا ہے عمران خان اور ان کی حکومت کو۔ آج ایک نیوز چینل نے رپورٹ کیا ہے، سما نے، کہ کور کمیٹی پاکستان تحریک انصاف کی بیٹھی ہے اور انہوں نے اس بات کے اوپر کچھ لوگوں نے، منسٹر کا انہوں نے ایک نام لیا ہے، کہ انہوں نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ اس سب کا کرنے کا کیا فائدہ تھا اور کیا تاثر جا رہا ہے۔ اب یہ خبر صحیح ہے یا غلط، کیونکہ اکارڈنگ ٹو دیٹ نیوز چینل وزیر اعظم نے جب یہ بحث چھڑی تو اس کے اوپر کوئی جواب نہیں دیا اور خاموشی اختیار کی۔ ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم کی خاموشی میں کوئی چیزیں پوشیدہ ہوں، کیونکہ ان کو پتا ہو کہ ایکچولی یہ ججمنٹ قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں نہیں بلکہ انہی کے حق میں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ ان کو اپنی عزت بیزتی کی کوئی پرواہ نہ ہو سکتا ہے ان کو اپنی انٹیگریٹی کی کوئی پرواہ نہ ہو۔ اگر ہوتی تو پچھلے 2 سال سے جو ہوتا رہا ہے اور لوگ جس طرح سے تنگ ہیں اور معیشت جیسے تباہ ہوئی ہے، اگر وہ اپنا کوئی نام ہی بنانا چاہتے، عزت ہی کمانا چاہتے، تو وہ اس طرح کی حرکتیں نہ کرتے جو 2 سال سے وہ کر رہے ہیں اور ان کی کابینہ اور حکومت کر رہی ہے۔ لیکن چاہے وہ چینی سکینڈل ہو، آٹا سکینڈل ہو، پیٹرول پوری دنیا میں وافر مقدار میں مل رہا ہے اور پاکستان میں نہیں مل رہا، ادویات کا سکینڈل ہو، کرونا کی ڈیلنگ ہو، مطلب کوئی چیز آپ اٹھا لیں۔ ڈالر دیکھیے، کہا تھا میں نے کہ 167، کل میں کسی کو کہہ رہی تھی کہ انہوں نے کہا کہ اب 165 165 سے زیادہ ہو گیا ہے ڈالر، تو اب یہ اس سے زیادہ بڑھے گا۔ میں نے کہا ہاں 167 تو خواہ مخواہ جائے گا، تو آج انہوں نے مجھے میسج کیا کہ آج ہی ہو گیا بی بی۔ میں نے کہا نہیں، وہ ہونا ہی تھا، اس سے بھی اوپر جائے گا ڈالر۔ تو میرا خیال ہے عزت بیزتی ہسٹری کی کتابوں میں، تاریخ کی کتابوں میں آپ کو کیسے یاد کیا جائے گا، یہ عمران خان کا کنسرن نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ خبر اس نیوز چینل کی غلطی ہو سکتا ہے کابینہ میں یا کور کمیٹی کی، پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی میں ڈسکس ہی نہ ہوا ہو، لیکن عوام کو سیاسی تاثر جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، جو ایک امیج، ایک تاثر عمران خان کا پچھلے 2 سال سے جا رہا ہے، وہ صاف ظاہر ہے۔ چاہے وہ قاضی فائز عیسیٰ کی ججمنٹ کے بارے میں کچھ نہ سمجھتے ہوں، چاہے انہوں نے آج کی شارٹ ججمنٹ پڑھی بھی نہ ہو، اس کا جائزہ نہ بھی لیا ہو، ان کو یہ شک ہو گیا ہے کہ اب پاکستان میں صرف وزیر اعظم عمران اور ان کی کابینہ تکالیف دینے کے لیے بیٹھی ہوئی ہے، اور نہ صرف عوام کو تکلیف دے رہی ہے بلکہ اپنے سیاسی مخالفین کو اور سیاسی پارٹیز کے جو جن سے ان کو تھریٹ محسوس ہوتی ہے ان کو تکلیف دینے کے لیے آئی ہے، اور ان کا آپ کی زندگی میں آپ کو روٹی، آپ کو چینی، آپ کو کپڑا، یہاں تک کہ آپ کے مکان ڈیمولش کرنے کے لیے یہ حکومت آئی ہے۔ ان کو آپ کی کوئی کنسرن نہیں ہے۔ تو میں اس وجہ سے سمجھتی ہوں کہ یہ ایک مورال لفٹ کیا ہے قاضی فائز عیسیٰ نے، اور میں تو ہمیشہ سے یہ بلیو کرتی ہوں کہ اگر آپ کوئی آواز اٹھاتے ہیں اور آپ کو گالیاں پڑیں کہ او ہو یہ بات آپ نے کیوں کر دی ہے، لیکن اگر آپ حق بات پہ ہیں تو آپ کو کچھ دنوں میں ہی لوگ اپریشیٹ کرنا شروع ہو جائیں گے۔ میرے اپنے ساتھ ایسا ہوا ہے۔ اگر آپ کوئی آواز اٹھاتے ہیں انسانی حقوق کے لیے، تعصب کے خلاف، ریسزم کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، میں ہمیشہ مارٹن لوتھر کنگ کا، ہمیشہ نیلسن مینڈیلا کا بار بار مثال اور اگزامپل دیتی ہوں کہ دیکھیں مارٹن لوتھر کنگ نے
जो एक आवाज उठाई तो जान से वो गए। आज जॉर्ज फ्लॉयड जान से अपने गए, उनके गर्दन पे किसी ने घुटना रखा और उन्होंने कहा मुझे सांस नहीं आ रहा, और वो शख्स इस दुनिया से चला गया। लेकिन वो जो कर गया है, ही हैज सेट अ व्हील इन मोशन। तो जरूरी नहीं है कि हर केस आप जीतें, जरूरी नहीं है कि आप वजीर आजम बने, जरूरी नहीं है कि आप वजीर आजम की कुर्सी पकड़ के रखें। जरूरी यह है कि आपके होने की वजह से दुनिया कोई अच्छी चीज सोचने पे, समझने पे मजबूर हो जाती है। क्या आपने लोगों को सोचने पर, आगाही देने पर कोई हिस्सा डाला है? वो जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कर लिया है। आज वो लेजेंड है, वो हीरो हैं, और उनको फुल क्रेडिट जाता है, क्योंकि आज उनके बारे में ये भी कोई नहीं कह सकता कि जैसे कहते हैं जी मरीम नवाज शरीफ ने तो अपनी पॉलिटिकल पार्टी के लिए किया, वोट को इज्जत दो, जो उन्होंने नारा बुलंद किया वो तो अपनी कुर्सी के लिए किया। लेकिन जस्टिस काजी फाइज को आप ये भी नहीं कह सकते। और वहां भी जब पीएमएलएन ने भी ये सिविलियन सुप्रीमेसी का नारा बुलंद किया था, तो लोगों ने उनको इसलिए नहीं सपोर्ट किया था कि वो मरियम नवाज शरीफ हैं या वो वजीर आजम रह चुके हैं और 3 बार नवाज शरीफ वजीर आजम रह चुके हैं। नहीं, उनकी दिलेरी को सपोर्ट किया था, चाहे उन्होंने अपनी जाती जिद की वजह से किया हो, अपनी पॉलिटिक्स बचाने के लिए किया हो, लेकिन उन्होंने सही काम किया था। क्योंकि पॉलिटिशियन का काम ही ये है कि वो कहे जमहूरियत लेके आओ। आज भी मैं एक आर्टिकल मजबूरन मुझे पढ़ना पड़ा, तो वो कह रहे थे कि जी पीएमएलएन को तो एस्टैब्लिशमेंट से बना के रखनी चाहिए, और पीएमएलएन की जो बिजनेस कम्युनिटी है वो तो चाहती है ये कि एस्टैब्लिशमेंट से बना के रखें, इसी वजह से वो हुकूमत में रहे हैं। तो नवाज शरीफ से ये गलती हो गई, अब वो लाइन पे सारी बाकी पीएमएलएन आ गई है। आई डिसएग्री विद दैट। नहीं, लाइन पे क्यों आए जब लाइन ही गलत हो? जब आपको सिराते मुस्तकीम का कहा है तो आप क्यों लेफ्ट जाएं? राइट बात तो राइट ही होता है। तो जस्टिस काजी फाइज ईसा की बेगम साहिबा जब वीडियो लिंक पे रो पड़ी, और मुझे बहसियत एक पाकिस्तानी ओरिजिन के एम्बैरेसमेंट हुई कि यार ये स्पेनिश ओरिजिन खातून है, कितना उनको अपना नाम एक्सप्लेन करना पड़ा कि उनका नाम जेड से जरीना क्यों नहीं है, स्पेनिश में क्यों सी से लिखा जाता है। मुझे बहसियत एक पाकिस्तानी की मुझे शर्म आई। मैंने कहा देखो कितनी शर्मिंदगी की बात है, ये औरत सारी जिंदगी उसने काम किया है, उसने पैसा कमाया है, उसने अपने हस्बैंड की तनख्वाह प्रोबेबली इतनी ज्यादा नहीं होगी एज अ जज, तो उसने अपने बच्चों के लिए इनहेरिटेंस बनाई है, मुशक्कत करके की है। आई कैन रिलेट टू दैट। ये जो लोग कह रहे हैं कि जनाब बिलियंस की जायदादें, कौन सी बिलियंस की जायदादें हैं? ये तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया विंग के अब जो 3-4 कुछ कब्बे रह गए हैं, वो क्या कह रहे हैं आप? मैंने प्रॉपर्टीज की प्राइसेस देखी हैं, इंग्लैंड की जो प्रॉपर्टीज हैं, और वो पता नहीं उन्होंने किस तरीके से जोड़ जोड़ के खरीदी होंगी। हमने देखा है, हमने खवातीन को जिनके हस्बैंड सरकारी नौकरियों में होते हैं, हमने उनको नौकरियां करते हुए देखा है, प्राइवेट स्कूलों में जॉब्स करते हुए देखा है, टीचिंग करते हुए देखा है, पैसे जोड़ के अपने बच्चों के लिए इनहेरिटेंस बनाते हुए देखा है। आप लोग तो पाकिस्तान में किसी को जो करप्शन नहीं करना चाहता उसको तो आप करप्शन पे मजबूर कर रहे हैं। आप जो सही काम करना चाहता है उसको कह रहे हैं सही काम करने का फायदा ही नहीं है। मुझे तो शर्म आई कि उस जज की, एक बावकार जज है, वो हिम्मत वाला जज है, उसकी बीवी को भी आप ड्रैग कर रहे हैं। अपनी जहां आपकी मर्जी होती है, मतलब होता है, तो आप कहते हैं जी ये जायदाद सिलाई मशीन से बनी, ये जायदाद तो पता नहीं पानी के हैंडपंप से बनी। ये सिलेक्टिव जस्टिस जब होता है तो आपको इज्जत तो लोगों की नजरों में नहीं मिल रही। तारीख जब लिखी जाएगी तो वो इमरान खान को किस तरह याद करेगी, इस प्रेसिडेंशियल रेफरेंस को किस तरह याद करेगी, इस हुकूमत को किस तरह याद रखेगी, और काजी फाइज ईसा को किस तरह याद रखेगी, ये मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है। और हम ये बातें मिन्नतें करते रहे कि खुदा के लिए कोई फायदा नहीं है ऐसी कुर्सी का, कोई फायदा नहीं है ऐसे ओहदे का जब लोग आपको अपनी दुआओं में याद ना करें बल्कि बद्दुआएं दें। आज इस नहज पे पहुंच आई है पाकिस्तानी अवाम कि बद्दुआएं दे रही है, लोग बहुत तकलीफ में हैं। सो आई नो बाबर सत्तार साहब बहुत ज्यादा, आज मैं उनकी ट्वीट्स पढ़ रही थी और मुझे
ایک دو ٹویٹس میں نے ان کی پڑھی تو انہوں نے کہا کہ وہ اب ریپرزینٹ بھی نہیں کریں گے، وہ بلکہ ملک سے باہر شاید جا رہے ہیں، تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ریپرزینٹ نہیں کر سکیں گے. آئی ایم شیور ان کے پرسنل ریزنز ہوں گے، لیکن مجھے ان کی ڈیمورلائزیشن پہ افسوس ہوا. اینڈ آئی تھنک کہ کچھ لوگ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں وہ شاید ڈیمورلائزڈ ہوں، لیکن میں ریئلی آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ ڈزنٹ میٹر. اس دنیا میں جو لابی ہے، طاقتور کی جو لابی ہے، وہ شاید کچھ چیزیں جیت جائے، لیکن میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ اگر آپ حق بات کا ساتھ دیتے ہیں تو آپ کو ناٹ اونلی کہ تاریخ اچھی حروف میں یاد کرے گی، لیکن آپ نے ایک کچھ کر گئے ہیں، کسی کو جگا دیا ہے آپ نے، یہ کافی ہے. مارٹن لوتھر کنگ نے ایک وہ خواب دیکھا اور وہ ان کو اسیسینیٹ کر دیا گیا. جارج فلوئڈ دنیا میں نہیں ہے، لیکن جو چیز شروع ہو گئی ہے پوری دنیا میں، آپ دیکھیں سلیو ٹریڈرز کے مجسمے دریاؤں میں گرائے جا رہے ہیں. بلیک لائیوز میٹر ایسے پھیلا ہے لائک وائلڈ فائر تھرو آؤٹ دا ورلڈ. اٹس ریگریٹیبل کہ کسی کی جان گئی ہے، لیکن اس کی جان جانے کی وجہ سے کتنا کچھ دنیا میں تبدیلی آ گئی ہے. یہ اس کو کریڈٹ گیا ہے، جارج فلوئڈ کو کریڈٹ گیا ہے. اور آج ہم ایسے ایسے لوگوں کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں جن کو کسی طرح سے بریک ڈاؤن نہیں کیا جا سکتا تھا. یہاں پہ ابھی میری بیٹی نے مجھے خوشخبری دی کہ کیٹی ہاپکنز ایک خاتون ہے جن کے اوپر یہ، خیر وہ الزام خود بھی قبول کرتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ تعصبی باتیں کرتے ہیں، بہت ریسسٹ، بہت سیکسسٹ باتیں کرتے ہیں. دل دہل جاتا ہے وہ اس قسم کی باتیں کرتی تھی. ان کو ٹویٹر نے پرماننٹلی بین کر دیا ہے. تو دیر از ایوری ریزن ٹو اسٹینڈ اپ فار واٹ یو بلیو ان. اگر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو اب سپریم جوڈیشل کاؤنسل یا ایف بی آر 16 سال پرانے کھولے گی کھاتے اور سپریم جوڈیشل کاؤنسل ان کی وائف کا کانڈکٹ ڈسکس کرے گی، اٹ ڈزنٹ میٹر. آج نواز شریف لندن میں بیٹھا ہوا، مریم نواز شریف صرف انسٹاگرام پہ غیر سیاسی پوسٹ لگاتے ہوئے عمران خان سے زیادہ پاورفل ہے. ہمت اور دلیری کی ایک جو پاور ہے اس کی وجہ سے ڈزنٹ میٹر کہ آپ کس عہدے پہ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ دنیا کی نظروں میں اپنے آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں. آپ کے ارد گرد جو درباری ہیں ان کو صرف اپنی نوکریاں بچانی ہیں. جیسے آپ اپنی نوکری بچا رہے ہیں، ویسے ارد گرد جو کابینہ میں لوگ بےچارے بیٹھے ہیں، جو ادھر ادھر عہدوں پہ بیٹھے ہیں، وہ بےچارے آپ سے کوئی محبت یا کوئی آئیڈیالوجی، نظریاتی لگاؤ نہیں رکھتے. وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ آپ کی کرسی جائے، اور وہ دعائیں کر رہے ہیں، وہ بھی دعائیں کر رہے ہیں کیونکہ ان کے اوپر بھی یہ درباری ہونا بھاری پڑ رہا ہے. بڑے بڑے ماؤتھ پیس اب آپ کو ہی ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہتے. کل کسی ایک ماؤتھ پیس سے کچھ پوچھا تو انہوں نے کہا جی مجھے تو آئل کے بارے میں کچھ پتا ہی نہیں ہے، تیل کے بارے میں مجھے پتا ہی نہیں ہے. یعنی کہ آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے بھی لوگوں کی اب زبانیں لڑکھڑا رہی ہیں. تھک گئے ہیں لوگ احمق حرکتوں اور بے وقوف حرکتوں کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے. سو پلیز دس میسج از فار آل آف یو جو کہ اب فیل کر رہے ہیں کہ جی یہ بھی ہاتھ ہو گیا ہمارے ساتھ. یہ جو ڈیسیجن آئی ہے اس پہ آپ کہہ رہی ہیں گلاب جامن بنانے کی اجازت دے دی آپ نے، لیکن شوڈ وی سیلیبریٹ؟ یس وی شوڈ سیلیبریٹ. Yes, we should celebrate. We should celebrate the fact that we are still fighting and that we will go down fighting, but with integrity. ہم ٹیپو سلطان کی اولاد میں سے ہیں، ہم خوشحال خان خٹک کی اولاد میں سے ہیں، ہم بزدلوں کی، گیدڑوں کی اولاد میں سے نہیں ہیں. So Justice Qazi Faiz Issa, my respect to you. And Mrs. Qazi Faiz Issa, اپالوجیز کہ آپ کو مسز قاضی فائز عیسیٰ سارے کہتے ہیں. آئی آن بہاف آف دا پاکستانی پیپل
I must say that I'm sorry that we had to put you through this. I'm very, very sorry. But you have very bravely faced this witch hunt, and we respect you. People generally respect you. So here is to all the comrades out there. Let's make some gulab jamuns. Let's celebrate this little win today.